অন্যান্য এক দুই সপ্তাহ আছে কি বলো না বুঝতেছ ছুটি দেখে আমিলাই একদম চার বাজে চার বাজে ডেকে না রাখবো মানে বানাইছ লক করি নি আমার রুম কি করি এই লুজ ভয় লাগছে সুগার নালে আমার বাবালাম দেখানো না তপাইলাই ব্লগ আছে কি আমার মামা ও বেলকাতে কাম গেছ গেল মা পর্খিনু না আমি লাম যু আছো বলো চলি তাকে আউন ল হালে কি বলছ রে কাঞ্চি বজে ল বি রেখে কি अन्त आएन रहेछ होइन म बिहान नभ्याएको लिन्छ यो पक्रिनु एकछिन हिँड्दै गर्नु न भन्नु न अन्त नाना के भन्नु गलेर भुटुक्कै भइरहेको छु छुट्टी हुँदा खुसी लाग्छ छुट्टी हुँदा पुरा खुसी लाग्छ लामै जानुपर्थ्यो नि सबैजनालाई आज चाहिँ कामबाट छुट्टी भएर आएकोदेखि स्टार्ट गरेँ अब घर आइपुग्नै आँटेँ डेली भ्लग गर्नु पनि वाक्कै लाग्छ एउटै बाटो छोटा लोकेसन जङ्गलहरू छ उहाँको बनिँदै गरेको घर दोकान सुनेर त पुरै धुम्मा लागेछ पानी पानीहरू गम्बुक सिडस दुर्गा मन्दिर आउँदैको भएर ठिक थाल्नुहोस् सबै छैन त्यो मान्छे छ
यसको नाम ल त्यसो भए हाम्रो ललिता सिंहको घर हो यो तल सेकरा सिंहको यता चाहिँ सजना सिंहको टोटोला कस्तो मजाले फुलेको छ सजना सिंहको त देख्दैन कुखुराको है खेलेको उयो त्यो गीत कुन चाहिँ भन्छ नारायण गोपालको छ नि हौ ए होस् है नआऊ एक्लै नआऊ भन्यो आउँदैन होस् चिया खाएको छुइनँ एक खायो भने कहाँ आउँछ है कहाँबाट आएको त के हो यसको नाम फेरि कुकुरै मात्रै भेट्दैछु मैले त मान्छे भेट्दिनँ त अन्त भ्लग बनाएको त घर मुनि टक्कै आइपुगेँ तिखा लाग्यो चिया खानु मन लाग्यो नआउँछु पनि होला म त आज अहिले अस्ति 14 अगस्तमा 15, 16, 17 থামলো মু কি করিল হ
What? Come on, cuckoo. Hey, come here. What are you doing? What are you doing? Hey, cuckoo, you are stupid. Come here, come here. Bye bye, Mandu. Bye bye. Apa ayo? Apa ayo? No. Puppy boy, no, puppy.